अपने मसाइल को हल करने के लिए सब्सक्राइब करें आपके मसाइल का हल। वुज़ू के बाद आज़ा को पोंछना, क्या वुज़ू करने के बाद आज़ा को पोंछना चाहिए या नहीं पोंछना चाहिए? ये पता नहीं किस तरह से लिखा हुआ है। एक शेर याद आ रहा है, बिलाल अंसारी ने ये सवाल पूछा है इंडिया से। शेर याद आ रहा है पोंछने से। हमने 9th क्लास में थे तो हमारे टीचर ने शेर सुनाया था, उनके दस्ते नाजुक के लिए भेजी थी जो पूंछी, खबर पहुंची तो ये पहुंची कि पूंछी नहीं पहुंची। उसको शायर ने कहा, उनके दस्ते नाजुक के लिए भेजी थी जो पूंछी, खबर पहुंची तो ये पहुंची कि पूंछी नहीं पहुंची। यानी शायर बेचारा जल रहा है, कुड़ रहा है। तो सोचो, यानी उस ज़माने में रुमाल ना पहुंचने पर इतनी तकलीफ हुआ करती थी और महबूबा तक रुमाल पहुंचाना बहुत मुश्किल होता था। आज तो बंदा आराम से पहुंच जाता है महबूबा तक। तो उस ज़माने में इतने फासले थे कि महबूबा को आप रुमाल पहुंचाना आपके लिए मुश्किल था। तो लव लेटर कौन पहुंचाएगा और ख़ुद कैसे पहुंचेगा। और आज महबूबा पहले पहुंची भी होती है, बंदा लेट पहुंच रहा होता है। ये हालात हो चुके हैं। क्या वुज़ू के बाद आज़ा को पोंछना चाहिए या नहीं पोंछना चाहिए? दोनों तरीके हदीस से साबित हैं। पोंछना भी साबित है और ना पोंछना भी साबित है। तो बाज़ उलमा कहते हैं ना पोंछना ज़्यादा बेहतर है, उसमें वुज़ू के आसार देर तक रहते हैं, यानी वुज़ू की ताज़गी ज़्यादा देर तक रहती है। लेकिन जायज़ है, बहरहाल उलझन होती है, बाज़ दफ़ा नमाज में दिल नहीं लगता, पानी टपक रहा होता है तो पोंछ भी सकते हैं, कोई इतना बड़ा इशू नहीं है। क्या अटैच बाथरूम में वज़ू की दुआएं पढ़ सकते हैं? अटैच बाथरूम में वज़ू की दुआएं ना पढ़ें तो अच्छा है। वैसे भी वज़ू में कोई लंबी चौड़ी दुआएं नहीं है, सिर्फ एक ही दुआ है, अल्लाहुम्मा अग़फ़िर ली ज़ंबी व वस्सिअ ली फ़ी दारी व बारिक ली फ़ी रिज़्क़ी। इसके अलावा जो लंबी चौड़ी दुआएं हैं ना वज़ू में, हाथ धोते हुए ये, मुँह धोते हुए ये, कुल्ली करते हुए ये किसी भी मुस्तनद रिवायात से, हदीस से साबित नहीं है। वुज़ू में चेहरा धोने की क्या हुदूद हैं? कान की लौ कहाँ तक है? वुज़ू में कहाँ तक चेहरा धोना चाहिए? मुसब साहब कराची से। कान की लौ इसको बोलते हैं जहाँ कान आपका एंड हो रहा है, ख़त्म हो रहा है। ये जो कान ख़त्म हो रहा है ना, तो यहाँ से चेहरा शुरू हो रहा है, तो यहाँ तक धोना ज़रूरी है चेहरे को। अपने मसाइल को हल करने के लिए सब्सक्राइब करें आपके मसाइल का हल। वुज़ू के बाद आज़ा को पोंछना, क्या वुज़ू करने के बाद आज़ा को पोंछना चाहिए या नहीं पोंछना चाहिए? ये पता नहीं किस तरह से लिखा हुआ है। एक शेर याद आ रहा है, बिलाल अंसारी ने ये सवाल पूछा है इंडिया से। शेर याद आ रहा है पोंछने से। हमने 9th क्लास में थे तो हमारे टीचर ने शेर सुनाया था, उनके दस्ते नाजुक के लिए भेजी थी जो पूंछी, खबर पहुंची तो ये पहुंची कि पूंछी नहीं पहुंची। उसको शायर ने कहा, उनके दस्ते नाजुक के लिए भेजी थी जो पूंछी, खबर पहुंची तो ये पहुंची कि पूंछी नहीं पहुंची। यानी शायर बेचारा जल रहा है, कुड़ रहा है। तो सोचो, यानी उस ज़माने में रुमाल ना पहुंचने पर इतनी तकलीफ हुआ करती थी और महबूबा तक रुमाल पहुंचाना बहुत मुश्किल होता था। आज तो बंदा आराम से पहुंच जाता है महबूबा तक। तो उस ज़माने में इतने फासले थे कि महबूबा को आप रुमाल पहुंचाना आपके लिए मुश्किल था। तो लव लेटर कौन पहुंचाएगा और ख़ुद कैसे पहुंचेगा। और आज महबूबा पहले पहुंची भी होती है, बंदा लेट पहुंच रहा होता है। ये हालात हो चुके हैं। क्या वुज़ू के बाद आज़ा को पोंछना चाहिए या नहीं पोंछना चाहिए? दोनों तरीके हदीस से साबित हैं। पोंछना भी साबित है और ना पोंछना भी साबित है। तो बाज़ उलमा कहते हैं ना पोंछना ज़्यादा बेहतर है, उसमें वुज़ू के आसार देर तक रहते हैं, यानी वुज़ू की ताज़गी ज़्यादा देर तक रहती है। लेकिन जायज़ है, बहरहाल उलझन होती है, बाज़ दफ़ा नमाज में दिल नहीं लगता, पानी टपक रहा होता है तो पोंछ भी सकते हैं, कोई इतना बड़ा इशू नहीं है। क्या अटैच बाथरूम में वज़ू की दुआएं पढ़ सकते हैं? अटैच बाथरूम में वज़ू की दुआएं ना पढ़ें तो अच्छा है। वैसे भी वज़ू में कोई लंबी चौड़ी दुआएं नहीं है, सिर्फ एक ही दुआ है, अल्लाहुम्मा अग़फ़िर ली ज़ंबी व वस्सिअ ली फ़ी दारी व बारिक ली फ़ी रिज़्क़ी। इसके अलावा जो लंबी चौड़ी दुआएं हैं ना वज़ू में, हाथ धोते हुए ये, मुँह धोते हुए ये, कुल्ली करते हुए ये किसी भी मुस्तनद रिवायात से, हदीस से साबित नहीं है। वुज़ू में चेहरा धोने की क्या हुदूद हैं? कान की लौ कहाँ तक है? वुज़ू में कहाँ तक चेहरा धोना चाहिए? मुसब साहब कराची से। कान की लौ इसको बोलते हैं जहाँ कान आपका एंड हो रहा है, ख़त्म हो रहा है। ये जो कान ख़त्म हो रहा है ना, तो यहाँ से चेहरा शुरू हो रहा है, तो यहाँ तक धोना ज़रूरी है चेहरे को। अपने मसाइल को हल करने के लिए सब्सक्राइब करें आपके मसाइल का हल। वुज़ू के बाद आज़ा को पोंछना, क्या वुज़ू करने के बाद आज़ा को पोंछना चाहिए या नहीं पोंछना चाहिए? ये पता नहीं किस तरह से लिखा हुआ है। एक शेर याद आ रहा है, बिलाल अंसारी ने ये सवाल पूछा है इंडिया से। शेर याद आ रहा है पोंछने से।
ہم نے 9th کلاس میں تھے تو ہمارے ٹیچر نے شعر سنایا تھا، ان کے دستے نازک کے لیے بھیجی تھی جو پونچھی، خبر پہنچی تو یہ پہنچی کہ پونچھی نہیں پہنچی۔ اس کو شاعر نے کہا ان کے دستے نازک کے لیے بھیجی تھی جو پونچھی، خبر پہنچی تو یہ پہنچی کہ پونچھی نہیں پہنچی۔ یعنی شاعر بیچارہ جل رہا ہے، کڑ رہا ہے۔ تو سوچو، یعنی اس زمانے میں رومال نہ پہنچنے پر اتنی تکلیف ہوا کرتی تھی، اور محبوبہ تک رومال پہنچانا بہت مشکل ہوتا تھا۔ آج تو بندہ آرام سے پہنچ جاتا ہے محبوبہ تک۔ تو اس زمانے میں اتنے فاصلے تھے کہ محبوبہ کو آپ رومال پہنچانا آپ کے لیے مشکل تھا، تو لو لیٹر کون پہنچائے گا اور خود کیسے پہنچے گا؟ اور آج محبوبہ پہلے پہنچی ہوئی ہوتی ہے، بندہ لیٹ پہنچ رہا ہوتا ہے۔ یہ حالات ہو چکے ہیں۔ کیا وضو کے بعد اعضاء کو پوچھنا چاہیے یا نہیں پوچھنا چاہیے؟ دونوں طریقے حدیث سے ثابت ہیں، پوچھنا بھی ثابت ہے اور نہ پوچھنا بھی ثابت ہے۔ تو بعض علماء کہتے ہیں نہ پوچھنا زیادہ بہتر ہے، اس میں وضو کے آثار دیر تک رہتے ہیں، یعنی وضو کی تازگی زیادہ دیر تک رہتی ہے، لیکن جائز ہے۔ بہرحال الجھن ہوتی ہے بعض دفعہ، نماز میں دل نہیں لگتا، پانی ٹپک رہا ہوتا ہے، تو پوچھ بھی سکتے ہیں، کوئی اتنا بڑا ایشو نہیں ہے۔ کیا اٹیچ باتھ روم میں وضو کی دعائیں پڑھ سکتے ہیں؟ اٹیچ باتھ روم میں وضو کی دعائیں نہ پڑھیں تو اچھا ہے۔ ویسے بھی وضو میں کوئی لمبی چوڑی دعائیں نہیں ہیں، صرف ایک ہی دعا ہے، اللہم اغفر لی ذنبی ووسع لی فی داری وبارک لی فی رزقی۔ اس کے علاوہ جو لمبی چوڑی دعائیں ہیں نا وضو میں، ہاتھ دھوتے ہوئے یہ، منہ دھوتے ہوئے یہ، قلی کرتے ہوئے یہ کسی بھی مستند روایات سے حدیث سے ثابت نہیں ہے۔ وضو میں چہرہ دھونے کی کیا حدود ہیں؟ کان کی لو کہاں تک ہے؟ وضو میں کہاں تک چہرہ دھونا چاہیے؟ مصعب صاحب کراچی سے۔ کان کی لو اس کو بولتے ہیں جہاں کان آپ کا اینڈ ہو رہا ہے، ختم ہو رہا ہے۔ یہ جو کان ختم ہو رہا ہے نا، تو یہاں سے چہرہ شروع ہو رہا ہے، تو یہاں تک دھونا ضروری ہے چہرے کو۔ اپنے مسائل کو حل کرنے کے لیے سبسکرائب کریں آپ کے مسائل کا حل۔ وضو کے بعد اعضاء کو پوچھنا، کیا وضو کرنے کے بعد اعضاء کو پوچھنا چاہیے یا نہیں پوچھنا چاہیے؟ پوچھنا چاہیے، یہ پتہ نہیں کس طرح سے لکھا ہوا ہے۔ ایک شعر یاد آ رہا ہے، بلال انصاری نے یہ سوال پوچھا ہے انڈیا سے۔ شعر یاد آ رہا ہے پوچھنے سے۔ ہم نے 9th کلاس میں تھے تو ہمارے ٹیچر نے شعر سنایا تھا، ان کے دستے نازک کے لیے بھیجی تھی جو پونچھی، خبر پہنچی تو یہ پہنچی کہ پونچھی نہیں پہنچی۔ اس کو شاعر نے کہا ان کے دستے نازک کے لیے بھیجی تھی جو پونچھی، خبر پہنچی تو یہ پہنچی کہ پونچھی نہیں پہنچی۔ یعنی شاعر بیچارہ جل رہا ہے، کڑ رہا ہے۔ تو سوچو، یعنی اس زمانے میں رومال نہ پہنچنے پر اتنی تکلیف ہوا کرتی تھی، اور محبوبہ تک رومال پہنچانا بہت مشکل ہوتا تھا۔ آج تو بندہ آرام سے پہنچ جاتا ہے محبوبہ تک۔ تو اس زمانے میں اتنے فاصلے تھے کہ محبوبہ کو آپ رومال پہنچانا آپ کے لیے مشکل تھا، تو لو لیٹر کون پہنچائے گا اور خود کیسے پہنچے گا؟ اور آج محبوبہ پہلے پہنچی ہوئی ہوتی ہے، بندہ لیٹ پہنچ رہا ہوتا ہے۔ یہ حالات ہو چکے ہیں۔ کیا وضو کے بعد اعضاء کو پوچھنا چاہیے یا نہیں پوچھنا چاہیے؟ دونوں طریقے حدیث سے ثابت ہیں، پوچھنا بھی ثابت ہے اور نہ پوچھنا بھی ثابت ہے۔ تو بعض علماء کہتے ہیں نہ پوچھنا زیادہ بہتر ہے، اس میں وضو کے آثار دیر تک رہتے ہیں، یعنی وضو کی تازگی زیادہ دیر تک رہتی ہے، لیکن جائز ہے۔ بہرحال الجھن ہوتی ہے بعض دفعہ، نماز میں دل نہیں لگتا، پانی ٹپک رہا ہوتا ہے، تو پوچھ بھی سکتے ہیں، کوئی اتنا بڑا ایشو نہیں ہے۔ کیا اٹیچ باتھ روم میں وضو کی دعائیں پڑھ سکتے ہیں؟ اٹیچ باتھ روم میں وضو کی دعائیں نہ پڑھیں تو اچھا ہے۔ ویسے بھی وضو میں کوئی لمبی چوڑی دعائیں نہیں ہیں، صرف ایک ہی دعا ہے، اللہم اغفر لی ذنبی ووسع لی فی داری وبارک لی فی رزقی۔ اس کے علاوہ جو لمبی چوڑی دعائیں ہیں نا وضو میں، ہاتھ دھوتے ہوئے یہ، منہ دھوتے ہوئے یہ، قلی کرتے ہوئے یہ کسی بھی مستند روایات سے حدیث سے ثابت نہیں ہے۔ وضو میں چہرہ دھونے کی کیا حدود ہیں؟ کان کی لو کہاں تک ہے؟ وضو میں کہاں تک چہرہ دھونا چاہیے؟ مصعب صاحب کراچی سے۔ کان کی لو اس کو بولتے ہیں جہاں کان آپ کا اینڈ ہو رہا ہے، ختم ہو رہا ہے۔ یہ جو کان ختم ہو رہا ہے نا، تو یہاں سے چہرہ شروع ہو رہا ہے، تو یہاں تک دھونا ضروری ہے چہرے کو۔